bookmaster.pk में खुश आमदीद। पाकिस्तान का सबसे बड़ा ऑनलाइन बुक और स्टेशनरी मार्केट प्लेस। जब बादशाह ने देखा कि बड़े बड़े हकीम और तबीब आजिज आ चुके हैं तो उसकी दुनिया अंधेर हो गई। दुनिया की ताकत और इल्म के सारे दरवाजे बंद हो गए। तब वो भागा नंगे पांव अपने रब के घर मस्जिद की तरफ। वो सीधा मेहराब में गया और सजदे में गिर पड़ा और इतना रोया कि उसकी सजदे की जगह आंसुओं से भीग गई। जब वो अपनी बेबसी के समंदर से बाहर निकला तो उसने अल्लाह की हम्दो सना शुरू कर दी। ऐ मेरे मालिक, जिसकी सबसे छोटी बख्शिश भी पूरी दुनिया की बादशाहत है, मैं तुझसे क्या कहूं? तू तो मेरे दिल के छुपे हुए राज भी जानता है। ऐ वो जात जो हमेशा हमारी जरूरतों के वक्त हमारा सहारा बनती है, हमसे एक बार फिर गलती हो गई। हमने गलत रास्ता इख्तियार कर लिया। जब बादशाह ने दिल की गहराई से यह फरियाद की तो अल्लाह की रहमत का समुंदर जोश में आ गया। रोते रोते ही उसे नींद आ गई और ख्वाब में उसने एक नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग को देखा। उस बुजुर्ग ने फरमाया, ऐ बादशाह, खुशखबरी हो, तुम्हारी दुआ कबूल हो गई है। कल अगर तुम्हारे पास एक अजनबी शख्स आए तो जान लेना कि वो हमारी तरफ से है। वो एक बहुत माहिर हकीम होगा, उस पर शक ना करना। वो सच्चा और अमानतदार है। उसके इलाज में तुम्हें अल्लाह का जादू नजर आएगा और उसके मिजाज में तुम्हें अल्लाह की कुदरत का जलवा दिखाई देगा। जब वो वादे का वक्त आया और सुबह हुई तो सूरज ने मशरिक से निकलकर सितारों की रोशनी को मांद कर दिया। बादशाह बेसब्री से महल की छत पर उस गैबी मेहमान का इंतजार कर रहा था। उसे एक शख्स नजर आया, इल्म और हिकमत से भरा हुआ, जैसे सायों के बीच कोई सूरज चमक रहा हो। वो दूर से हिलाल के चांद की तरह नमूदार हो रहा था। वो एक ख्याल की तरह था जो नजर भी आता है और नहीं भी। बादशाह उसके इस्तकबाल के लिए ऐसे आगे बढ़ा जैसे हाजी काबे की तरफ बढ़ते हैं। दोनों की रूहें पहले से एक दूसरे से आशना थीं, जैसे दो समुंदर आपस में मिल गए हों। बादशाह ने उस बुजुर्ग से कहा, मेरा असल महबूब तो तू ही है। वो कनीज तो बस एक बहाना बन गई। दुनिया में एक काम से ही दूसरा काम निकलता है। मेरे लिए तू मुस्तफा की तरह है और मैं उम्र की तरह तेरी खिदमत के लिए कमर बस्ता हूं। यहां मौलाना रूमी कहानी रोककर हमें एक बहुत बड़ा सबक सिखाते हैं, अदब का सबक। वो फरमाते हैं, हमें अल्लाह से हमेशा अदब की तौफीक मांगनी चाहिए, क्योंकि बेअदब इंसान अल्लाह के फजल से महरूम हो जाता है। बेअदब सिर्फ अपना ही नुकसान नहीं करता, बल्कि वो तो पूरी दुनिया में फसाद की आग लगा देता है। बनी इसराइल पर आसमान से खाना उतरता था बगैर किसी मेहनत के, लेकिन कुछ बेअदब लोगों ने नाशुक्री की और कहा, हमें तो दाल और प्याज चाहिए। उस गुस्ताखी की वजह से वो नेमत हमेशा के लिए छिन गई। फिर जब हजरत ईसा की दुआ से दोबारा दस्तरख्वान उतरा तो लोगों ने फिर बेअदबी की और लालच में आकर खाना जमा करना शुरू कर दिया। उस लालच और बदगुमानी की वजह से रहमत का वो दरवाजा भी बंद हो गया। याद रखो, जब ज़कात रोकी जाती है तो बारिशें रुक जाती हैं, और जब गुनाह आम होते हैं तो वबाएं फैलती हैं। तुम्हारी जिंदगी में जो भी दुख, गम और अंधेरा आता है वो तुम्हारी अपनी बेबाकी और गुस्ताखी की वजह से है। अदब ही की वजह से आसमान रोशन है और अदब की वजह से ही फरिश्ते मासूम और पाक हैं। और ये गुस्ताखी ही थी जिसने सूरज को गिरहन लगाया, और यही गुस्ताखी थी जिसने अज़ाज़िल यानी इब्लीस को अल्लाह की बारगाह से हमेशा के लिए मरदूद कर दिया।
बादशाह ने आगे बढ़कर उस गैबी मेहमान के हाथ खोले और उसे अपने सीने से लगा लिया। उसे यूं अपने दिलो जान में समेट लिया जैसे इश्क खुद इंसान के अंदर समा जाता है। बादशाह ने उसके हाथ और पेशानी को बोसा दिया और बड़ी आजिज़ी से उसके हाल और सफर के बारे में पूछने लगा। वो सवाल पूछते पूछते बड़े एहतराम से उसे अपने तख्त की तरफ ले गया और कहा, आखिरकार सब्र करने से मुझे खजाना मिल ही गया। है अल्लाह के नूर, ए हर मुश्किल को दूर करने वाले, आज मुझे समझ आया कि सब्र हर मुश्किल की कुंजी है का असल मतलब क्या है। तुम्हारी एक झलक हर सवाल का जवाब है। तुम्हारी मौजूदगी में हर मसला बगैर किसी बहस के हल हो जाता है। तुम हमारे दिलों में छुपी हर बात के तर्जुमान हो और हर उस शख्स के मददगार हो जिसका पांव कीचड़ में फंस गया हो। जब ये ताजीम और मेहमान नवाजी की महफिल खत्म हुई तो बादशाह ने उस हकीम का हाथ पकड़ा और उसे सीधा कनीज के कमरे में ले गया। उसने कनीज की बीमारी की पूरी कहानी सुनाई और फिर हकीम को उस बीमार के पास बिठा दिया। हकीम ने कनीज का चेहरा, उसका रंग, उसकी नब्ज और कारूरा पेशाब की बोतल को देखा और उसकी बीमारी की सारी अलामतों और असबाब को गौर से सुना। फिर उसने अपना फैसला सुनाया। इन पिछले हकीमों ने जो भी दवाइयां दी हैं, उन्होंने इलाज नहीं किया बल्कि उसकी हालत को मजीद बर्बाद कर दिया है। वो तो उसकी रूह के हाल से बिल्कुल बेखबर थे। मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूं उनकी झूठी बातों से। हकीम ने बीमारी की असल वजह को देख लिया। उस पर सारा राज खुल गया, लेकिन उसने ये राज बादशाह को ना बताया। उसने जान लिया कि ये बीमारी न सफरा की है न सौदा की। जैसे धुएं से पता चल जाता है कि कौन सी लकड़ी जल रही है, उसी तरह उसने कनीज के आंसुओं से देख लिया कि उसका दिल बीमार है। उसका जिस्म तो ठीक था, मगर वो अपने दिल के हाथों कैदी थी। इश्क की बीमारी दिल के रोने से जाहिर हो जाती है और दिल की बीमारी जैसी कोई बीमारी नहीं। आशिक की बीमारी तमाम बीमारियों से अलग है, क्योंकि इश्क खुदा के राजों को नापने वाला एक आला इस्तरलाब है। यहां मौलाना रूमी कहानी को रोककर हमें इश्क के समंदर में ले जाते हैं। वो कहते हैं, मैं इश्क की जितनी भी तारीफ और वजाहत करूं, जब खुद इश्क का तजुर्बा करता हूं तो अपने कहे हुए लफ्जों पर शर्मिंदा हो जाता हूं। अगरचे जबान हर चीज को खोल कर बयान करती है, लेकिन बेजबान इश्क खुद सबसे ज्यादा रोशन है। जब कलम इश्क के बारे में लिखने चला तो वो खुद ही टुकड़े टुकड़े हो गया। अक्ल इश्क को समझाने में यूं फंस गई जैसे गधा कीचड़ में फंस जाता है। इश्क और आशिकी की तशरीह तो खुद इश्क ही कर सकता है। सूरज का सबसे बड़ा सबूत खुद सूरज ही है। अगर तुम्हें दलील चाहिए तो सूरज से मुंह मत फेरो, लेकिन कुछ राज ऐसे होते हैं जिन्हें खोल कर बयान नहीं किया जा सकता। अगर उस हकीकत का नूर पूरी तरह जाहिर हो जाए तो ना तुम रहोगे, ना तुम्हारी दुनिया, ना तुम्हारा वजूद। इसलिए बेहतर है कि इन राजों को कहानियों के पर्दे में ही सुना जाए। कुछ बातें इतनी गहरी होती हैं कि उन्हें सीधा नहीं कहा जा सकता। अगर तुम उन्हें जानने की जिद करोगे तो यह कायनात एक तनके की तरह जलकर राख हो जाएगी। इसलिए इस फितने और राज को अभी यहीं छोड़ो और सुनो, मैं तुम्हें यह पूरी कहानी सुनाता हूं। हकीम ने बादशाह से कहा, ऐ बादशाह, इस कमरे को बिल्कुल खाली कर दो। यहां ना कोई अपना हो ना कोई बेगाना। मैं इस कनीज से कुछ बातें पूछना चाहता हूं। कमरा खाली हो गया। वहां उस हकीम और उस बीमार लड़की के सिवा कोई तीसरा न था। हकीम ने बड़े आराम और नरमी से पूछा, तुम्हारा शहर कौन सा है? क्योंकि हर शहर के लोगों का इलाज अलग तरीके से होता है। फिर उसने पूछा, उस शहर में तुम्हारा कौन रिश्तेदार है? किससे तुम्हारा ताल्लुक था?
حکیم نے اپنا ہاتھ کنیز کی نبض پر رکھا ہوا تھا اور ایک ایک کر کے سوال کر رہا تھا۔ مولانا رومی یہاں سمجھاتے ہیں کہ جیسے کسی کے پاؤں میں کانٹا چبھ جائے تو وہ سوئی کی نوک سے اس کانٹے کو تلاش کرتا ہے۔ جب پاؤں کا کانٹا ڈھونڈنا اتنا مشکل ہے تو سوچو دل کا کانٹا کتنا گہرا ہوگا۔ وہ حکیم دل کا کانٹا نکالنے کا ماہر تھا۔ اس نے کنیز سے اس کے دوستوں اور پرانی زندگی کے قصے پوچھنا شروع کر دیے۔ وہ کانوں سے اس کی کہانی سن رہا تھا اور اس کی نبض سے اس کا سچ پکڑ رہا تھا کہ کس ایک نام پر اس کی نبض اچھلتی ہے وہی اس کی جان کا مقصود ہوگا۔ حکیم نے اس کے شہر کے کئی لوگوں کے نام لیے، پھر دوسرے شہروں کا ذکر کیا۔ کنیز کا رنگ بدلا، نہ نبض میں کوئی حرکت ہوئی۔ وہ ایک ایک شہر، ایک ایک گھر کی کہانی پوچھتا رہا، لیکن نبض اپنی جگہ پر ساکن رہی، یہاں تک کہ اس نے سمرقند کا نام لیا۔ سمرقند کا نام سنتے ہی اس کی نبض ایک دم اچھل پڑی اور چہرے کا رنگ کبھی سرخ اور کبھی زرد ہونے لگا، کیونکہ اس کا تعلق سمرقند کے ایک سنار سے تھا۔ جب حکیم نے یہ راز جان لیا تو اسے بیماری کی اصل جڑ مل گئی۔ اس نے پوچھا، اس کا محلہ کون سا ہے؟ کنیز نے جواب دیا، سرے پل، کوچا غاتفر۔ حکیم نے کہا، بس میں سمجھ گیا کہ تمہاری بیماری کیا ہے۔ اب میں جادو جیسے علاج سے تمہیں ٹھیک کر دوں گا۔ خوش ہو جاؤ، فکر مت کرو، میں تمہارے ساتھ وہ کروں گا جو بارش باغ کے ساتھ کرتی ہے۔ میں تمہارا غم اٹھاتا ہوں، تم غم نہ کرو۔ میں تم پر 100 باپوں سے زیادہ مہربان ہوں، لیکن خبردار، یہ راز کسی کو مت بتانا، چاہے بادشاہ خود تم سے کتنا ہی کیوں نہ پوچھے۔ اس کے بعد حکیم سیدھا بادشاہ کے پاس گیا اور اسے اشاروں میں کچھ حال بتایا۔ اس نے کہا، اس بیماری کا علاج یہ ہے کہ اس سنار کو یہاں لایا جائے۔ اس سنار کو سمرقند سے بہت سارے سونے اور قیمتی لباس کا لالچ دے کر یہاں بلاؤ۔ بادشاہ نے فوراً 2 ذہین اور چالاک قاصد سمرقند روانہ کیے۔ وہ سنار کے پاس پہنچے اور کہا، اے عظیم استاد، تمہاری کاریگری کے چرچے دور دور تک ہیں۔ ہمارے بادشاہ نے تمہیں اپنے خاص سنار کے طور پر چنا ہے۔ یہ خلعت سونا اور چاندی قبول کرو اور ہمارے ساتھ چلو، وہاں تم بادشاہ کے خاص درباری اور دوست ہوگے۔ وہ بے چارہ سنار اتنا مال اور عزت دیکھ کر دھوکے میں آ گیا اور اپنے شہر اور بیوی بچوں کو چھوڑ کر خوشی خوشی راستے پر روانہ ہو گیا۔ وہ بے خبر تھا کہ بادشاہ نے اس کی جان لینے کا منصوبہ بنایا ہے۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ یہ قیمتی لباس دراصل اس کے خون کا بہا ہے۔ اے انسان جو خوشی خوشی اپنی موت کی طرف سفر کر رہا ہے۔ جب وہ غریب مسافر پہنچا تو حکیم اسے بادشاہ کے پاس لے گیا۔ بادشاہ نے اس کی بہت عزت کی اور سونے کا خزانہ اس کے حوالے کر دیا۔ پھر حکیم نے بادشاہ سے کہا، اے عظیم بادشاہ، یہ کنیز اس سنار کے حوالے کر دو تاکہ وصال کے پانی سے اس کے عشق کی آگ بجھ جائے۔ بادشاہ نے وہ چاند جیسی کنیز اس سنار کے حوالے کر دی۔ دونوں عاشق 6 مہینے تک ایک ساتھ رہے اور اپنی ہر خواہش پوری کی، یہاں تک کہ وہ لڑکی مکمل طور پر صحت یاب ہو گئی۔ مگر اس کے بعد حکیم نے ایک خاص شربت تیار کیا اور سنار کو پلا دیا۔ اسے پیتے ہی وہ دن بدن کمزور اور بیمار ہونے لگا۔ جب بیماری کی وجہ سے اس کا حسن اور خوبصورتی ختم ہو گئی تو کنیز کے دل سے بھی اس کی محبت ختم ہو گئی۔ جب وہ بدصورت، ناخوش اور پیلے رنگ کا ہو گیا تو کنیز کا دل آہستہ آہستہ اس سے سرد ہو گیا۔ مولانا رومی فرماتے ہیں، وہ عشق جو صرف رنگ روپ کی وجہ سے ہو، وہ عشق نہیں، آخر میں رسوائی ہے۔ اس سنار کی آنکھوں سے خون ندی کی طرح بہنے لگا۔ اس کا اپنا چہرہ ہی اس کی جان کا دشمن بن گیا۔ وہ کہنے لگا،
میں وہ ہرن ہوں جسے اس کی اپنی خوشبو نے مروایا. میں وہ لومڑی ہوں جسے اس کی اپنی کھال کے لیے مارا گیا. میں وہ ہاتھی ہوں جسے اس کے دانتوں کے لیے قتل کر دیا گیا. مرتے ہوئے اس نے کہا, جو مجھے مار رہا ہے وہ نہیں جانتا کہ میرا خون رائے گا نہیں جائے گا. آج میری باری ہے, کل اس کی ہوگی. یہ دنیا ایک پہاڑ ہے اور ہمارے عمل ایک آواز. ہماری آواز کی گونج پلٹ کر ہم تک ہی واپس آتی ہے. یہ کہہ کر وہ مٹی میں مل گیا اور وہ کنیز بھی جسمانی عشق اور بیماری سے پاک ہو گئی, کیونکہ مردوں کا عشق کبھی زندہ نہیں رہتا. یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے, کیا ایک ولی, ایک اللہ والے حکیم نے ایک بے گناہ کو بادشاہ کی خواہش کے لیے مار دیا؟ مولانا رومی اس کا جواب دیتے ہیں, اس حکیم کا اس آدمی کو مارنا کسی امید یا خوف کی وجہ سے نہیں تھا. اس نے یہ کام بادشاہ کی خواہش پوری کرنے کے لیے نہیں کیا, بلکہ یہ اللہ کے حکم اور الہام سے کیا تھا. یاد کرو حضرت خضر علیہ السلام کا قصہ. جب انہوں نے ایک بچے کی گردن کاٹ دی تھی تو اس کا راز عام لوگ نہیں سمجھ سکے تھے. جسے اللہ کی طرف سے وحی اور جواب ملتا ہے, وہ جو بھی کرتا ہے وہی حق اور سچ ہوتا ہے. جو جان دے سکتا ہے, اگر وہ جان لے تو یہ بھی صحیح ہے, کیونکہ وہ اللہ کا نائب ہوتا ہے اور اس کا ہاتھ اللہ کا ہاتھ ہوتا ہے. بادشاہ نے وہ خون اپنی شہوت کے لیے نہیں بہایا. تم بدگمانی مت کرو. یہ سب اسی طرح تھا جیسے سونا خالص کرنے کے لیے اسے آگ کی بھٹی میں ڈالا جاتا ہے. اگر یہ کام اللہ کے حکم سے نہ ہوتا تو وہ بادشاہ ایک درندہ کتا ہوتا, بادشاہ نہ ہوتا. حضرت خضر علیہ السلام نے کشتی میں سوراخ کیا, لیکن اس ایک توڑنے میں سینکڑوں فائدے چھپے تھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے تمام علم اور نور کے باوجود اس راز کو نہ سمجھ سکے. تو تم بغیر پرو کے اڑنے کی کوشش مت کرو. تم چیزوں کو اپنی عقل سے ناپتے ہو, لیکن حقیقت بہت بہت دور ہے. جہاں سینکڑوں سیلرز کی ہزاروں کتابیں آپ کی منتظر ہیں. ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیں. شکریہ.